देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज़ लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, हुकूमत जो मईशत को और अवामी हालत को बेहतर बनाने के दावे के साथ मैदान में उतरी थी, अब दुनिया भर से इमदाद की और IMF से रहम की अपीलें करती नजर आ रही है। सियासी बदअमनी के खतरात तो पहले ही अपनी इंतहा तक पहुंच चुके, मगर अब हमारी मईशत पहले भी दूसरे ममालिक के रहमो करम पर चलती रही थी, जिसकी वजह से पाकिस्तानी सियासतदान और अवाम हमेशा से ही दीगर ममालिक खसूसन यूरोप और अमरीका से मरूब ही रहे, और हाँ में हाँ उनकी मिलाना अब गोया फर्ज ऐन बन कर रह गया है, चाहे बाद में उसकी कुछ भी कीमत अदा करना पड़े। कल जेनेवा कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के लिए इमदाद के ऐलान के बाद से PDM के मुबारकबाद के पैगामात सुनकर समझ दुआ ही की जा सकती है कि खुशी और मुबारकबाद आवाम के भी काम आए। जेनेवा में मिलने वाली इमदाद के ऐलान के बाद आज वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह पंजाब असेंबली के बाहर मीडिया से बात कर रहे थे। क्या कहा, ये सुन लेते हैं इस हवाले से। ये लोन नहीं है, ये पाकिस्तान की इकॉनमी को, पाकिस्तान की मईशत को इमरानी टोले ने जिस तरह से तबाह बर्बाद किया था, उस तबाही से निकालने का जो है वो बाइस बनेगी, उससे निकालेगी, और इससे डॉलर भी सस्ता होगा, महंगाई भी जो है वो दूर होगी, और जब महंगाई दूर होगी तो लोगों की नाराज़गी भी जो है वो दूर होगी, और इस इमरानी टोले की जाली पॉपुलैरिटी का जो एक ड्रामा किया जा रहा है कि जी ये बड़े पॉपुलर हैं, ये ड्रामा भी इंशाअल्लाह ताला अगले 3 माह में जो है ये अपना जो है वो अंजाम को पहुंचेगा, और इसी साल इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन में न सिर्फ पंजाब बल्कि पाकिस्तान में PMLN और उसकी इत्तेहादी जमातें जो हैं वो इलेक्शन जीत के इसी सफ़र को जो जिसका आगाज़ कल हो चुका है उसे जो है वो आगे बढ़ाएंगे। दूसरी जानिब नाजरीन, पंजाब में जारी सियासी बहस में रोज बरोज एक नई खबर सामने आती जा रही है। कभी PDM अपने नंबर पूरे करने का दावा करती नजर आती है, मगर दूसरी जानिब इलेक्शन पर किसी तौर रजामंद नजर नहीं आती। कभी हुकूमत अपने नंबर पर मुतमईन नजर आती है, मगर तहरीक अदम एतमाद की जानिब नहीं जाती। कभी काफ लीग और इमरान खान के दरमियान इख्तिलाफात की अफवाहें सुनने में आती हैं, तो कभी वजीर आला इमरान खान पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते दिखाई देते हैं। आज भी वजीर आला पंजाब परवेज इलाही एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने शहबाज हुकूमत के दुनिया भर से इमदाद लेने को खूब तनकीद का निशाना बनाया, साथ में इमरान खान को भी मुखलिस लीडर करार दे दिया गया। क्या कहा, ये सुन लेते हैं। जो 2 नंबरी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की वो है, ये शुरू से ही 2 नंबर हैं। हम इनके साथ 20 साल गुजारे हैं, कोई 1 नंबर काम करना ही नहीं, कसम खादी है। दूसरी है ना, कसम खादी है कि अपने को पैसे नहीं लाने, लोगों के खर्च करने ने, और बाद में फिर बेचारे वो मांगते रहते हैं, मिलता तो कुछ नहीं है उनको। और अब तो खैर माशाल्लाह जिस बेहतरीन तरीके से मांगने जाता है शहबाज शरीफ, ये बहुत बड़ी मांगत हुकूमत बन गई है, बहुत बड़ी। और फिर भी इनका काम नहीं चल रहा, क्योंकि बेईमान बेसिकली जो भी हुक्मरान होगा उस काम में बरकत नहीं हो सकती और वो तबाही की तरफ जाएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो लीडर हैं इमरान खान साहब, देखें इतना जो सच्चा खरा लीडर आपको पाकिस्तान में नहीं मिलना। वतन अजीज, दूसरी जानिब एक तवील अरसे से दहशतगर्दी से नबर आजमा रहने के बाद कुछ सुकून में आया था, मगर गुज़िश्ता कई दिनों से ये आफत दोबारा पाकिस्तान पर नाजिल होना शुरू हो गई है, जिसके बाइस अफगानिस्तान से भी ताल्लुकात में खराबी पैदा हो रही है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने भी बेदरीकी की तमाम तर जिम्मेदारी साबिक वजीर आजम इमरान खान पर डाल चुके हैं। आज इमरान खान ने दहशतगर्दी के हवाले से बात करते हुए इसकी वजूहात भी बता दी हैं, बल्कि ये भी कहना था कि अगर हमने मामले में समझदारी से काम न लिया तो ये हमारे लिए अजाब बन जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि अफगानिस्तान से ताल्लुकात खराब किए तो मुल्क दहशतगर्दी की लपेट में चला जाएगा। क्या कहा, ये सुन लेते हैं। अगर ये शुरू हो गई दहशतगर्दी की जंग तो ये चलती जाएगी,
یہ رکے گی نہیں اس کے بعد، کیونکہ اگر وہ وہاں باڑ تو کئی جگہ سے توڑنی شروع ہو گئے ہیں، تو کیوں نہیں بات کی افغانستان گورنمنٹ کے ساتھ؟ کیوں نہیں ابھی تک پاکستان کا جو فورن منسٹر ہے وہ ساری دنیا کے چکر لگا رہا ہے، وہ مسلسل کہیں پھرتا، کبھی کہاں دیکھتے ہیں کبھی کہاں دیکھتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ تو افغانستان جانا چاہیے تھا اس کو. ہم نے شاہ محمود قریشی کو آتے ساتھ ہی افغانستان بھیجا تھا، ہم نے اس سے بات چیت کی تھی، ہم ہر چیز کے اوپر وہ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار تھے. لیکن اگر آپ نے اس وقت ان کے ساتھ تعلقات خراب کر لیے تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ہمارے لیے عذاب بن جائے گی، یہ وار آن ٹیرر. ناظرین، پاکستان کو اپنے قیام کے وقت امداد کی ضرورت بات سمجھ میں آتی ہے. پاکستان پر جنگیں مسلط کی جاتی رہی ہے، اس کے بعد پاکستان کو امداد کی ضرورت پڑی، یہ بھی سمجھ میں آتا ہے. مگر پاکستان میں ایک نسل کی پوری زندگی گزر چکے ملک کو نازک حالات میں دیکھتے ہوئے اب سوال یہ کہ کیا کبھی اس ملک کے عوام وہ وقت دیکھ سکیں گے جب پاکستان ترکی کی طرح اپنے تمام قرضے ادا کر کے IMF کی شرائط سے کی بندشوں سے آزاد ہو جائے گا؟ قرضہ پہلے بھی ہم لیتے رہے ہیں، آج بھی امداد مل گئی ہے، مگر کیا اس بار وہ اس کے حقداروں تک پہنچ سکے گی یا ہمیشہ کی طرح کہیں اور ہی سے برآمد ہوگی؟ کہیں سوئز اکاؤنٹ سے، کہیں جو ہے پینما لیک سے، کہیں پیراڈائز اکاؤنٹ سے، کہاں سے برآمد ہوگی؟ حکومتیں آتی رہتی ہیں جاتی رہتی ہیں، مگر عوام کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے. عوام کی حالت کب بہتر ہو سکے گی؟ قانون پر قانون بن رہے ہیں مگر افسران تبدیل ہوتے رہتے ہیں، مگر عوام کل بھی لٹ رہے تھے، آج زیادہ لٹ رہے ہیں. قانون سے عوام کے بجائے لٹیرے کیوں نہیں ڈرتے؟ یہ وہ سوالات ہیں جس کے اوپر جی آج بھی بات کریں گے اور ساری پولیٹیکل سچویشن پہ بھی بات کریں گے. سب سے پہلے جی ہمیں جوائن کر رہی ہیں فضا شکیل صاحبہ ہیں، سینئر اینکر پرسن تجزیہ کار، ان کو خوش آمدید کہتی ہوں. تھینک یو سو ویری مچ فضا شکیل صاحبہ فار جوائننگ اس. ساتھ ہی ہمیں جوائن کر رہے ہیں جی محمد ابو بکر صاحب ہیں، MNA سے، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے، آپ کو بھی خوش آمدید کہتی ہوں. تھینک یو سو ویری مچ کہ آپ نے بھی جوائن کیا. فضا سب سے پہلے تو آپ کی طرف آؤں گی، اس وقت جو حالات ہیں ٹیررزم کے حوالے سے، سب سے پہلے اس پہ بات کر رہے تھے because this is something important. ایک آپ کا فارمر پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ جی افغانستان سے تعلقات خراب کیے تو ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں جا سکتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ ہے. دوسرا، وزیر داخلہ کو وقت ہی نہیں مل رہا کہ وہ اپنی لوکل سیاست سے باہر آ سکیں، ان ہاؤس سیاست سے باہر آ سکیں کہ وہ اس پہ توجہ دے سکیں، وزیر خارجہ اس پہ توجہ دے سکیں. وی آر لیکنگ ان سو مینی پلیسز بٹ اسٹل ہم یہ چاہتے ہیں کہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کریں اور کہیں کہ نہیں جی کچھ نہیں ہوگا اور بلی نہیں آئے گی، تو سب اوکے کی رپورٹ ہے. تو آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ جی بہت شکریہ رضا، بہت اہم سوال ہے آپ کا. اب اس سوال کے بہت سارے زاویے ہیں اور بہت ساری سطحات ہیں. اگر مختصر سی بات کروں میں، موجودہ حالات واقعی بہت خطرناک لگ رہے ہیں بظاہر، اور یقیناً کوئی نہ کوئی وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ سنگینی ہمیں محسوس ہو رہی ہے. افغان پالیسی بہت دفعہ تنقید کی زد میں آئی ہے، بہت پرانی یہ مسلط ہوئی چیزیں ہمارے اوپر جن کا ہم بھگتان بھگتتے رہتے ہیں. اب اس وقت کی جو صورتحال ہے، میرا سوال تو یہ ہے کہ جو آپ افغانستان کی پوری اوور آل سچویشن دیکھتے ہیں اور جس طرح ٹی ٹی پی کا تحریک جو طالبان پاکستان ہے، اگر ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہ جتنے گزشتہ دنوں جو واقعات ہم نے دیکھے ہیں ان کی ذمہ داری تو ٹی ٹی پی نے قبول کی ہے. تو اب جبکہ یہ تاثر بھی سب کے سامنے آیا تھا کہ جو افغان طالبان ہیں ان کا تحریک طالبان پاکستان سے کوئی ایسا تعلق نہیں ہے، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب آپ نے وہاں ایسی کوئی فرمائش بھیجی کہ ان لوگوں کے ساتھ ذرا سخت رویہ اپنایا جائے تو یہ بھی ہم نے ہوتے نہیں دیکھا. اور کیا اس وقت کی موجودہ صورتحال کو ہم اپنی چینج آف کمانڈ جو ہوئی ہے پاکستان میں، کیا اس سے جوڑ سکتے ہیں؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں. صحیح. آپ کو آواز آ رہی ہے فضا؟ جی مجھے آ رہی ہے. آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ اچھا جی ٹھیک ہے. نہیں آپ اپنی بات مکمل کریں. جی تو بس میرا نقطہ اس میں یہ تھا کہ خان صاحب جس طرح اپنے سٹیٹمنٹ میں کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی ہر بات ماننے پر تیار تھے، تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں بحیثیت پاکستانی اس سوال کا حق بھی ملنا چاہیے کہ ان کی ہر بات کون سی بات تھی. ابھی کل ہی وہاں KPK میں کچھ فتوے بھی جاری ہوئے ہیں کہ جہاں پر دہشت گردی کو ریاست کے خلاف جرم قرار دیا گیا ایک دفعہ پھر، اور یہ بھی کہا گیا کہ کسی پرائیویٹ آدمی کو جہاد کے اعلان کا کوئی حق نہیں ہے.
इस तरह की बातें आती रहती हैं, इन पर कितना अमल होता है ये मुझे नहीं पता, लेकिन इससे एक छोटी सी बेहतरी की उम्मीद ये पैदा होती है कि वो नौजवान या वो तबका जो इंडिजिनस यानी KPK के अपने अंदर रहने वाला है, ठीक है। शायद वो इतनी जिसे कहते हैं ना एक्सट्रीम पे जाने से थोड़ा सा बचे, थोड़ा सा ओके। नजरसानी करे। सही। बहरहाल ये बहुत मुश्किल हालात हैं जनाब, और हुकूमत का प्राइम ऑब्जेक्टिव सिक्योरिटाइज करना भी है बॉर्डर्स को, और बॉर्डर्स पे अमन बरकरार रखना और मुल्क के अंदर तहफ़्फ़ुज़ देना, ये अव्वलीन जिम्मेदारियों में शामिल है, चाहे कोई भी हुकूमत हो। ओके, अबू बकर साहब आपकी तरफ आऊंगी। अबू बकर साहब, एक तरफ तो जाहिर सी बात है आप लोग इन्वॉल्व हैं बहुत पर्टिकुलरली कराची की सियासत में, लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस के ऊपर, लेकिन देखें आप हुकूमत के इत्तेहादी भी हैं, और फॉर्चुनेटली कह लें या अनफॉर्चुनेटली कह लें, हमेशा वफाक के अंदर MQM का स्टेक होता है, इत्तेहादी हुकूमत होती है, गवर्नमेंट्स आपके वोट की वजह से खड़ी होती हैं, और ये अहमियत सब जानते हैं। तो आपको ये जो इस वक्त ओवरऑल फ्रंट्स खुले हैं सारे, एक दहशतगर्दी का मामला हो गया, मईशत का मामला हो गया, जिससे ओवरऑल इम्पैक्ट बहुत ही गलत जा रहा है पूरे पाकिस्तान के अंदर। 22 करोड़ आवाम इससे सफ़र कर रही है बहुत बुरी तरीके से। आप लोगों का कोई इसके ऊपर नुक्ता नज़र नहीं है क्या? नहीं, बिल्कुल हमारा नुक्ता नज़र है, और हम भी इसके ऊपर बहुत बारीकबीनी से इस पे नज़र रखा हुआ हमने। और ये बात हकीकत है कि पाकिस्तान ने पिछले 30-35 सालों में इस अफगानिस्तान जंग के हवाले से पाकिस्तान ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, 80 लाख से ज़्यादा जो है ना वो हमारी फौजी जवानों ने अपनी शहादतें नोश फरमाया है। हमारे स्कूल्स के बच्चों ने, मासूम बच्चों की जानें गई हैं, और बड़ी मुश्किल से दहशतगर्दी पे काबू पाया गया है। तो हम किसी कीमत पे ये हुकूमत की, रियासत की, और सबसे बड़ी बात वो तमाम सियासी जमातें अपने कद से ऊपर होकर अपने इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए सबकी जिम्मेदारी है, क्योंकि पाकिस्तान सबका है, और पाकिस्तान है तो फिर सबकी सियासत है। तो एक ऐसे वक्त में कि जब दोबारा दहशतगर्दी के हवाले से खबरें आनी शुरू हो रही हैं और वो एक्टिव होने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये बात ठीक है कि अफगानिस्तान की हुकूमत से भी इस पे बात होनी चाहिए, और उनको इस बात का एहसास दिलाना चाहिए कि आपकी हुकूमत आपके मुल्क में कायम हो गई है। अब आपके बॉर्डर से और आपके मुल्क से अगर किसी किस्म की दहशतगर्दी का अमल पाकिस्तान के हुदूद में आकर किया जाता है, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसे रोकें, क्योंकि पाकिस्तान माशी तौर पे, और पाकिस्तान में इसमें कोई शक नहीं कि जिस तरह महंगाई बढ़ गई है वो उसमें सबका हाथ है। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम भी बहुत जरूरी है। तो ये तमाम चीजें को सामने रखते हुए मैं समझता हूँ कि तमाम सियासी जमातों को एक जुबान होकर कम अज कम इस मामले पर एक होकर और एक सोच के तहत आवाज उठानी चाहिए, और इस दहशतगर्दी का कि जो दोबारा सर उठाने की कोशिश की जा रही है, वो बैरूनी ताकतें हों या अंदरूनी एक्टर्स हों, उन सब को के सामने शीशा पिलाई दीवार हमें बन के खड़ा होना पड़ेगा, अगर हम समझते हैं कि पाकिस्तान के मासूम लोगों को, पाकिस्तान की अवाम को महफूज रखना है। और ये सबसे पहली जिम्मेदारी जाहिर सी बात है कि इख्तिदार में जो शामिल हैं जमातें हमारी उनकी बनती हैं, उसके साथ साथ रियासत की है, और रियासत अपना किरदार अदा कर रही है। और पिछले दिनों जो कुछ हुआ है उसके ऊपर रियासत की भी निगाह है, हुकूमत की भी निगाह है, और इसके ऊपर लेकिन मैं समझता हूँ फिर कि इस मामले को तूल नहीं देना चाहिए, इसको नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, और इसको जितना जल्द मुमकिन हो सके तमाम स्टेक होल्डर्स इसके ऊपर बैठे, इसके ऊपर सोचें, और इस बढ़ती हुई जो लहर है जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले वक्त में शायद वो अनासिर जो पहले से पाकिस्तान को मुस्तहकम देखना नहीं चाहते वो फिर दोबारा सर उठा रहे हैं, तो इसके लिए कोई बेहतर हिकमत अमली अख्तियार करने की बहुत ज्यादा इस वक्त जरूरत है। अच्छा, इसमें एक और भी चीज़ है ना मोहम्मद अबूबकर साहब, देख रहे हैं जैसे कि हम देख रहे हैं दहशतगर्दी का मामला जो KP में है, वो देख लें, वाना देख लें, सवात में जो हुआ, ये सारी चीज़, फिर चमन बॉर्डर पे जो हो रहा है। इसी तनाजुर में जो आज साबिक वजीर आजम स्टेटमेंट दे रहे हैं, सियासत अपनी जगह, बट क्या उनका स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है अफगानिस्तान के मामले में? देखिए, आप उसको कैसे देखते हैं? जी
وہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ موجودہ حکومت اس سے بے خبر ہے یا ہماری ریاست اس سے بے خبر ہے. ہر کوئی اپنا کام کر رہا ہے، اور جو اس وقت جو چوبن بارڈر پہ ہوا اس کے اندر اور بھی بہت سارے معاملات ہیں. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت بارڈرز کے ذریعے جو آپ کی مخالف قوتیں ہیں یا پاکستان کو جو مضبوط دیکھنا نہیں چاہتی ہیں اور جنہوں نے ہمیشہ افغانستان کے راستے کو بارڈر کو استعمال کیا ہے، وہ بھی ایکٹیو ہو رہے ہیں، کیونکہ بہت عرصے کے بعد پاکستان کے اندر امن قائم ہوا، اس میں رد الفساد ہو یا ضرب عضب ہو، اس کے ذریعے پاکستان کے اندر استحکام آیا، پاکستان کے لوگ سکون کا سانس لے رہے ہیں. لیکن یہ پاکستان میں جو امن آتا ہے یہ بہت سی قوتوں کو پسند نہیں آتا، تو وہ کوشش کرے، لیکن انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اس کا راستہ روکا جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی ریاست اس سے بے خبر نہیں ہے، اور حکمت عملی ضرور بنائی جا رہی ہے. اوکے فضا شکیل صاحبہ، واپس آپ کی طرف آؤں گی. فضا، ایک چیز اور بہت امپورٹنٹ ہے، ایک طرف دہشت گردی کا معاملہ جس سے ہم لڑ رہے ہیں، دوسری طرف معیشت کا معاملہ ہے. معیشت میں اب جس طرح سے جنیوا کانفرنس ہے اس کے حقائق کیا ہیں کیا نہیں، یہ تو آپ بہتر طریقے سے بتا بھی سکتی ہیں. ہمیشہ سے چیزوں کو ابھی یہ بڑا بھی کہا جا رہا ہے کہ جی پیسے آ گئے ہیں ٹھیک ٹھاک، لیکن وہ پیسہ آئے گا جو بھی، کیا وہ واقعی لوگوں کی ڈیولپمنٹ پہ لگے گا؟ اب تک جو پیسہ آیا ہے اس ملک کے اندر، اس میں میجورٹی آف دا ٹائمز ہم نے دیکھا ہے کہ وہ پیسہ کرپشن کی نظر ہو گیا ہے. ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کیسے بنے، سوئز اکاؤنٹس کیسے بنے، پیراڈائز لیکس کیسے آئی، پیناما لیکس میں جو لوگوں کے نام ہے وہ سب کہاں سے پیسہ گیا، وہ سارا پاکستان کا پیسہ ہے. یہ پاکستان کا پیسہ جو باہر شفٹ ہو رہا ہے، ایسی صورتحال میں پیسہ تو ہے لیکن وہ پیسہ استعمال نہیں ہو پاتا لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے اور ریئل اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ. تو کیسے پھر یہ پیسہ بھی جو ہے ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ لگے گا پاکستانی لوگوں کے اوپر اور پاکستان کی فلاح و بہبود کے اوپر؟ جی رضا، یہ بھی دوسرا ایک اہم سوال ہے، کیونکہ یقیناً جس طرح ٹیررزم کو ہم ہر وقت کمبیٹ کرنے کی، اس کو فائٹ آف کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، تو دوسری سطح پر جو معیشت کی کمزوری کی وجہ سے ہمارے اوپر ایک بہت ہی مردگی چھائی رہتی ہے، وہ سب کے سامنے. جو آپ نے سوال اٹھایا ہے رضا، اس میں اب تھوڑا سا ہمیں اگر حسن ظن قائم رکھتے ہوئے تھوڑی سہولت دے دیں، تھوڑی سی گنجائش دے دیں، تو اس میں جو ایک پازیٹیو چیز مجھے نظر آ رہی ہے، وہ بات تو آپ کو بالکل ٹھیک ہے کہ یہ جو ہے پیسہ فوری طور پر آپ کے کسی بھی بینک میں یا اسٹیٹ بینک کے آف کورس توسط سے پاکستان میں فوراً نہیں آئے گا. یہ پلیجز ہیں، اور ان پلیجز کی اماؤنٹ کے اوپر بھی مختلف اداروں کا تھوڑا سا اختلاف ہے. کہیں 8.5 ارب کی بات جی، کہیں 11 ارب کی بات ہو رہی ہے، بہرحال جو بھی رقم ہے. لیکن اس میں جو امپورٹنٹ نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے ایک بات کی کہ وہ اس تمام معاملے کو انٹرنیشنل آڈیٹرز کے ساتھ لے کر چلیں گے. چلیے، یہ بھی ایک اچھی بات ہوگی، لیکن اس سے جو ایک پازیٹیوٹی آنے کی امید ہے مجھے بھی اور بہت سارے دوستوں کو بھی، وہ یہ ہے کہ ان پلیجز کی وجہ سے آپ کے جو دوسرے دوست ممالک ہیں، جیسے سعودی عرب نے بھی آج ایک بات کی ہے، بلومبرگ پہ آپ پڑھ سکتے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کو تھوڑا سا اور جو ہے وہ فنڈ کیا جائے، اور دوسرا اپنی انویسٹمنٹ جو انٹرنل انویسٹمنٹ وہ چاہ رہے تھے پاکستان میں کرنا، اس کی رقم بھی کہا کہ 10 ارب تک لے جائی جا سکتی ہے. اب کرنے کے کام یہ ہیں کہ جہاں جہاں لیکیجز ہیں جو آپ نے بات کی، کیونکہ گراؤنڈ لیول پہ لیکیجز بہت زیادہ ہیں، ریڈ ٹیپزم کی وجہ سے بہت ساری رقوم بالکل ضائع ہو جاتی ہیں. اگر ہم یہ نہ بھی کہیں کہ کچھ دوستوں کی اپنی اپنی جیبیں گرم ہوتی ہیں، تو دویم اینگل اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے کہ ہمارا جو بالکل فرسودہ بیوروکریسی کا، نوکرشاہی کا پورا جو نظام ہے، وہ ثمرات کو نیچے تک بہت حد تک روکتا ہے پہنچنے سے. تو یہ تمام معاملات پر نظر رکھنے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ جو پلیجز ہیں وہ آہستہ آہستہ ہی آپ کو ملنا شروع ہوں گے. اس میں ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ یہ گرانٹس ہیں، یہ لونز نہیں ہیں، یہ آپ نے ری پے نہیں کرنے، لیکن گرانٹ کا پیسہ بھی مفت کا پیسہ نہیں ہے. یہ ساری دنیا کے جو دوست جنہوں نے پلیجز کی ہیں، یہ وہاں کے ہارڈ ارنڈ جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کا پیسہ ہے، تو یہ ہمیں قطعاً زیب نہیں دے گا
کہ کچھ لوگوں کی جیب تو گرم ہو اور جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ لوگ دربدر ہوں، یہ ہمیں زیب نہیں دے گا، اور ہمیں عوام کو بھی ان معاملات پہ کڑا چیک رکھنے کی ضرورت ہے. صحافی برادری ہو، آپ جیسے اوپینین میکرز ہوں، تمام لوگوں کو وقتاً فوقتاً یہ جو اسپاٹ آڈیٹنگ ہے نا، گراؤنڈ آڈیٹنگ، اس کا یعنی سلسلہ جو ہے وہ کبھی روکنے کی ضرورت آئندہ 2-3 سالوں میں ہونی نہیں چاہیے. شکریہ جناب. اچھا، میں واپس ابو بکر صاحب آپ کی طرف آؤں گی معیشت کے معاملے پہ بھی. ابو بکر صاحب، معیشت کا معاملہ انتہائی نازک ہے، اس کے اوپر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال بڑی گمبھیر نظر آ رہی ہے، لیکن اب جو خاص طور پہ بھی جیسے بات ہوئی تھی پلیجز اور گرانٹس کی، کیا یہ پیسہ آ تو جائے گا؟ ہم سب بہت خوش بھی ہیں پاکستان کے اندر، لیکن یہ واقعی لوگوں تک حقیقی معنی میں نچلی سطح تک جا سکے گا اور لوگوں کو مل سکے گا؟ جی، میں سب سے پہلے تو ایک اچھا ایفرٹ تھا پرائم منسٹر پاکستان کا کہ وہ گئے اور اس حوالے سے انہوں نے مختلف ممالک سے بات کی، اور امریکہ، چائنا، یو کے، یو اے ای، سعودی عرب، یورپین یونین، فرانس، سب نے ہی اپنے اپنے حساب سے اس کے اندر ہماری مدد کے لیے اعلان کیا ہے، کسی نے کسی رقم کو، کسی نے کسی رقم سے. لیکن ایک بڑی خوشائن بات ہے اور ایک حوصلہ افزا بھی ہے جہاں تک بات ہے کہ اب اس پیسے کا استعمال کس طرح ہونا چاہیے. دیکھیں، اگر ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا، جیسے خاتون نے کہا کہ ماضی کے اندر بیوروکریسی ہو یا اور دیگر اسٹیک ہولڈرز ہوں، ہاں ہمارے یہاں یہ سلسلہ ہے اور وہ پیسہ اس طرح سے نہیں لگتا. لیکن اس وقت پاکستان جس بحران کا شکار ہے اور جس طرح سے بیرونی قوتیں، بیرونی ممالک کے لوگ آپ پہ رحم کھا کر اور آپ کے ہاں فلڈ کے حوالے سے جو افیکٹیز ہیں کروڑوں میں، جو اپنے گھروں سے بے گھر ہیں، ان کی حالت زار، چونکہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل یہاں آئے تھے، انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے تمام حالات کو دیکھا ہے، تو وہ اس بات کو زیادہ ریکوگنائز کر رہے ہیں، وہ زیادہ اس بات سے واقف ہیں اور انہوں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے کہ ہم نے خود دیکھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج بھی ہم نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی تو دنیا کے ساتھ ساتھ شاید آخرت میں بھی ہمیں اس کا جواب دینا پڑے. آج ملک اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ کوئی آپ کے لیے مدد کرے اور وہ مدد کے لیے آنے والے رقم کے اندر یہاں پہ خورد برد کی جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جس طرح سے ملکی معیشت کے اندر پریشانی ہے، آپ اپنے قدموں پہ کھڑے نہیں ہو پا رہے، اور یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کے اپنے پیسے بھی بہت سارے بینکوں میں پڑے ہیں، اور پاکستان نے جن لوگوں کو بہت کچھ دیا ہے، سب کچھ دیا ہے، مقام دیا ہے، دولت دیا ہے، شہرت دیا ہے، آج اس بات کا تقاضا کرتا ہے ہمارا یہ وطن، ہمارا یہ ملک، کہ آج ان لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اب پاکستان آپ سے کچھ مانگ رہا ہے تو اس میں آپ اپنا حق ادا کریں اور پاکستان کو اپنے قدموں پہ، ہاں ٹھیک ہے بیرون دنیا سے آپ جائیں، جا کر لے کر آئیں امداد، یا جو بھی آپ فنڈز لے رہے ہیں امداد کی شکل میں ہو یا وہ لون کی شکل میں ہو، لیکن ہماری بھی ذمہ آواز داری نہیں آ رہی ہے ابو بکر پاکستان. صاحب کی، آواز چلی گئی ہے، مجھے بالکل آواز نہیں آ رہی ہے ابو بکر صاحب کی. ہلو، مجھے ابو بکر صاحب کی آواز نہیں آ رہی، فلور دے فوراً. ہلو، جی ابو بکر صاحب جی، جی تھوڑا آ آپ کی رہی ہے. آواز چلی گئی تھی، دوبارہ سے بتائیے گا. جی کیا کہہ رہے تھے؟ جی تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب جو یہ ہمیں امداد مل رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی رقم ہے، وہ 11 بلین ہے یا 8 بلین ہے، جو بھی رقم مل رہا ہے وہ پاکستان کو، پاکستان کی عوام جو مصیبت میں پھنسے ہیں، جو سیلاب سے متاثر ہیں، یا پاکستان میں جو غربت کا حال ہے، یہ اس کی بہتری کے لیے دیا جا رہا ہے. تو ہمیں چاہیے اور حکمران کو بھی چاہیے، چاہے وہ بیوروکریسی کے ہاتھوں سے تقسیم ہو، حکمرانوں کے ہاتھ سے، سیاستدانوں کے ہاتھوں سے تقسیم ہو، اس میں بالکل ایک ایسی کمیٹی ہو جو اس کی شفافیت کو پورا یقینی بنائے. وہ جو لوگ بھی اس میں ریاست شامل ہو، اس میں سیاستدان شامل ہو، جو بھی لوگ ہوں، لیکن اس کے اندر کرسٹل ہونا چاہیے، اس کی شفافیت کو یقینی بنانا چاہیے، تاکہ ایک طرف تو آپ لوگوں کی صحیح مدد کر سکیں، ان کی دعائیں لے سکیں، ساتھ میں جو لوگ آپ کو، جو ممالک آپ کو امداد دے رہے ہیں، کم سے کم ان تک بھی یہ پیغام دیا جائے اور جا سکے کہ جس مقاصد کے لیے پیسے ہم نے دیا تھا پاکستان کو، الحمدللہ پاکستان نے اس پیسے کو انہی مقاصد کے لیے 100% ایمانداری کے ساتھ خرچ کیا ہے.
अच्छा, एक चीज और भी है ना इसमें अबू बकर साहब के, बिल्कुल आपने ये कहा कि ईमानदारी से इस मामले में भी खर्च होना चाहिए, लेकिन ये चेक एंड बैलेंस कौन करेगा, अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा इस बात की? नैब में तो वैसे ही तरमीम कर दी गई है, हुकूमत जो है वो अपने केसेस निपटाने में लगी हुई है, रिलीफ लेने में लगी हुई है। अगर अभी भी कोई इस तरह की चीजें होती हैं तो उसकी अकाउंटेबिलिटी करने के लिए कौन बैठा है, कौन करेगा? देखिए, यही हुकूमत है ना जो ये पैसे भी लेकर आ रही है, यही हुकूमत है ना, यही प्राइम मिनिस्टर है ना, यही इसी हुकूमत के लोग गए हैं ना और जाके दीगर ममालिक को कन्विंस किया है और उन्होंने इन पे एतमाद किया है ना। तो जब बैरून मुल्क के लोग हमारे इस हुकूमत पे एतमाद कर रहे हैं तो हमें भी एतमाद करना पड़ेगा और एक मैकेनिज्म बनना चाहिए। उस मैकेनिज्म के अंदर अदारे आ जाए, रियासत के लोग आ जाए, उसमें सियासतदान आ जाए। ऐसा नहीं है कि सारे सियासतदान बेहतर नहीं है, एक से एक आज भी ईमानदार सियासत के अंदर लोग मौजूद हैं, हुकूमत में मौजूद हैं, ब्यूरोक्रेसी में मौजूद हैं। तो वो जो अच्छी शोहरत रखने वाले ब्यूरोक्रेसी के अंदर अफसरान हैं, अच्छी शोहरत रखने वाले सियासतदान हैं, वो किसी भी जमात से ताल्लुक रखते हो उनको लाएं, उसके ऊपर एक कमेटी तश्कील दी जाए और इसकी शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए इसकी एक ऐसा मैकेनिज्म हो जो इसको मॉनिटरिंग कर रहा हो। चलें, ठीक है। अच्छा, खुर्रमशेर जमान साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, पार्लिमानी लीडर हैं सिंध असेंबली के और एमपी भी हैं जी। उनको भी मैं आपको डिस्टर्ब कर रहा है, मेरा एक प्रोग्राम यहाँ पे मीटिंग तैयार है, मैं गाड़ी में बैठा हुआ, आपको इंटरव्यू दोनों सारे बैठे हुए, तो मुझे इजाजत। मैं चाहूंगी बस लास्टली आपसे एक कमेंट लेना, लेकिन अभी मैं जरा खुर्रमशेर जमान साहब की तरफ भी चले जाऊं। खुर्रमशेर जमान साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। खुर्रमशेर जमान साहब, दो चीजों के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंटली हम बात कर रहे हैं। एक, अफगानिस्तान से जो आज ताल्लुकात खराब होने के लिए जो खान साहब ने दहशतगर्दी की लपेट में चला जाएगा मुल्क स्टेटमेंट दिया, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और दहशतगर्दी के हवाले से हम देख रहे हैं वाना में जो हो रहा है, सवात में जो हुआ, किप्पी में जो हो रहा है, चमन बॉर्डर पे जो हो रहा है, इस सारी सिचुएशन में खास तौर पे ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट तो इंपॉर्टेंट है और इस बात की अहमियत को समझ भी रही है मौजूदा हुकूमत। जैसे मोहम्मद अबू बकर साहब अभी कह रहे थे कि जी हम समझ रहे हैं इस सारी सिचुएशन को भी और कोशिश यही है रियासत की भी और सियासतदानों की भी कि इसको ठीक किया जाए। आप इसको कैसे देखते हैं सारी सिचुएशन को? देखें जी, अब ये सब वक्त आ गया जब खान साहब को इन्हें जो समझाना पड़ रहा है। देखें, असल में जो फॉरेन मिनिस्टर होते हैं ना दुनिया भर में जितने भी ममालिक होते हैं, फॉरेन मिनिस्टर्स की जिम्मेदारी और उनकी ड्यूटी होती है कि उन्होंने अपने फॉरेन रिलेशंस अच्छे रखने हैं। अब आप क्या एक्सपेक्ट करती हैं जो मौजूदा आपके फॉरेन मिनिस्टर हैं, उनके अंदर क्या ये काबिलियत है कि आपके फॉरेन रिलेशन वो संभाल सकेंगे तालिबान के साथ जाके, अफगानिस्तान के साथ जाके? सो यहाँ पे रिदा सिर्फ बात ये नहीं है फॉरेन रिलेशन की अफगानिस्तान की, यहाँ तो आपके मुल्क के अंदर जो अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है, आप देखें किस तरह आटे के लिए जो है औरतें मर्दों के बीच में धक्के खा के पैसे दे के आटे के लिए जो है लड़ रही हैं, लोग मर रहे हैं, लोगों को कुचला जा रहा है। क्या कुछ इस मुल्क के अंदर नहीं हो रहा है? मैं तो बड़ा हैरान हूँ कि टीवी के ऊपर कोई भी सियासी जमात से, पीडीएम से ताल्लुक रखने वाली कोई भी सियासी जमात कैसे आके नुमाइंदगी इस वक्त कर सकती है, आवाम को चेहरा कैसे दिखा सकती है, कहाँ पे पेट्रोल के रेट, कहाँ गैस, कहाँ बिजली, कहाँ पे जो है ना आपकी इधर महंगाई का आलम लगा हुआ है। तो ये दहशतगर्दी महंगाई की शक्ल में भी दहशतगर्दी इस वक्त आपके सामने। आप अंदाजा लगा सकती हैं कि रमजान आगे सर के ऊपर खड़ा है आपके, रमजान के अंदर आप क्या करेंगी? जो हुकूमत आटे का इंतजाम ना कर सके, जो अपनी मुल्क की मईशत को ना संभाल सके, जो आवाम को डिलीवर ना कर सके, उसको तो शर्म के मारे डूब मरना चाहिए मेरे ख्याल से। अब देखें, हालात ना मुल्क के रिदा बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। अब ऐसे हालात आ गए हैं कि इमरान खान साहब भी टीवी पर आके इनको गाइड कर रहे हैं, इनको बता रहे हैं कि खुदारा समझ लो, खुदारा देख लो, और सबको बता रहे हैं, सबको समझा रहे हैं। इस वक्त रिदा ये बात नहीं है पीटीआई हो या कोई और जमात हो, इस वक्त पाकिस्तान को बचाने की बात आ रही है। इन्होंने तो बेड़ा गर्क कर दिया है, इन्होंने तो सत्यानाश कर दिया, इन्होंने तो कुछ छोड़ा ही नहीं है। मतलब सारी सियासी जमात के जितने भी थे ये सारे इकट्ठे हो गए और इकट्ठे होने के बाद भी मुल्क को नहीं संभाल सक रहे। अच्छा, जब अलग अलग थे तो जब भी इन्होंने सत्यानाश किया हुआ था, हमें तो 3-3.5 साल का अरसा था। लिहाजा ये दहशतगर्दी की वेव बहुत खतरनाक है, इसको बहुत सीरियस लेना पड़ेगा। आपने देखा था कि मुराद सईद जो हमारे एमएनए हैं, उन्होंने बिल्कुल शुरुआत में जो है वार्न करना शुरू कर दिया था, क्योंकि हमें नजर आ रहा था क्या हो रहा है। वो देख रहे थे अपनी आंखों से वहाँ की कबायली इलाके के लोग कि ये तो खुलेआम वहाँ पे जो है गश्त चल रही थी। सो हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि देखिए पाकिस्तान, बराए मेहरबानी होल्ड कीजिए, प्लीज होल्ड ऑन। तो मुल्क के अंदर टेररिज्म था और मुल्क को लेके गए टूरिज्म के ऊपर। अब इन्होंने मुल्क को वापस टूरिज्म से जो है टेररिज्म के ऊपर जाके कन्वर्ट कर दिया एक दफा वापस। अब क्या
پی ٹی آئی یہی کرتی رہے گی کہ جب آئے گی ایک تباہ ہوئی بھی معیشت کو پھر آ کے کھڑا کرے گی، پھر ٹیررزم سے واپس ٹورزم کے اوپر لے کر آئے گی. ان کی بھی کوئی ذمہ داریاں ہیں نا. اب ان کا تو جو مقصد تھا رضا، وہ اپنے کیسز معاف کرانا تھا جو اربوں روپے کے تھے، 1100 ارب روپے کے، وہ انہوں نے نیب سے ختم کروا دیے، قانون انہوں نے تبدیل کروا دیا، انہوں نے الیکٹرانک ووٹنگ جو ہے وہ ختم کر دی، انہوں نے اوورسیز جو ووٹرز تھے ان کا حق چھین لیا. اب تو ان کا مقصد تو پورا ہو گیا نا. اب ہماری جان چھوڑیں، پاکستان کی جان چھوڑیں، ملک سے جائیں، جو کرتے ہیں کریں. ہمارے ملک کو کیوں تباہ کر رہے ہیں آپ؟ ہم کیا اس پوزیشن میں ہیں کہ اس ملک کو واپس لا کے پھر کھڑا کر سکیں گے؟ کیا سری لنکا میں کنورٹ کرنا ہے، یوکرین میں کرنا ہے؟ چاہتے کیا ہیں آپ؟ ان سے آپ پوچھیں نا کہ آپ بھی جو بات میں کہہ رہا ہوں کوئی ایسی بات تو نہیں ہے جو انہونی ہو. یہ تو ہر شخص وہ الفاظ استعمال کر رہا ہے جو میں اس وقت آپ کو کہہ رہا ہوں. ان سے پوچھیں گے تو یہ بھی یہی بات کریں گے. موجودہ یہ حالات ہے کہ 265 روپے میں لوگ ڈالر خرید رہے ہیں آج، 265 روپیز میں. آپ کا اسٹاک ایکسچینج پہ تالے لگ گئے ہیں، فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں، پیاز جو ہے وہ تک سڑ رہے ہیں پورٹ پہ پڑے ہوئے، ایکسپورٹس کا کام نہیں ہے، امپورٹس وہ مصیبت بنی ہے. تو کیا ہو رہا ہے ملک کو؟ یہ تو خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے، یہاں پہ حالات اگر ہاتھ سے باہر نکل گئے تو کون سنبھالے گا اتنی کروڑوں کی آبادی کو؟ اچھا خرم شیخ زمان صاحب، یہ میں آپ سے معیشت کے حوالے سے بھی پوچھنا یہی چاہ رہی تھی، آپ نے تو خیر پوری بات کر دی ہے. یہی کہ جنیوا کانفرنس تو بڑی کامیاب رہی ہے، اور ابھی جیسے ابو بکر صاحب بھی بات کر رہے تھے، فضا شکیل صاحب ابھی کہ جی ایک اچھی خبر تو ہے ایسے سارے سچویشن میں جب برے حالات ہیں اکانومی کے بھی اور ساری چیزیں. پھر سعودیہ بھی پاکستان کے ڈپازٹ 5 ارب تک بڑھانے پر غور کر رہا ہے، سرمایہ کاری 10 ارب ڈالر کرنے پر آمادہ بھی ہو گیا ہے. تو یہ جو پیسہ آئے گا وہ آپ لوگ اس کو کیسے سمجھتے ہیں کہ لگے گا لوگوں کے اوپر؟ اور چونکہ اس وقت موجودہ صورتحال میں تو ملکی سطح پر ایک آپ ہی کی پارٹی ہے جو کہ اپوزیشن کے تحت نظر آتی ہے، لیکن آپ لوگ چونکہ اسمبلی میں نہیں ہے تو چیک ان بیلنس کون رکھے گا؟ نہیں، اگر ہم اسمبلی میں ہوں بھی تو کیا ہوگا؟ آپ سندھ میں دیکھ لیں نا، کیا سندھ میں ہمیں انہوں نے اسٹینڈنگ کمیٹیز دی ہیں؟ کیا سندھ میں انہوں نے ہمیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی دی ہے؟ کیا سندھ کے اندر یہ احتساب کا عمل چلا رہے ہیں؟ ہر جگہ لوٹ مار کا بازار گرم ہے. سندھ کے لوگوں کا پیسہ جو ہے وہ اسلام آباد کے سندھ ہاؤس میں جا کے زمین فروشوں کی زمینوں کو خریدنے میں لگاتے ہیں. ابھی جو ہے نا صاحب پہنچ گئے لاہور، وہاں پہ سندھ کا پیسہ جو ہے لوگوں پہ لگایا جائے گا. 2-3 نامی گرامی منسٹر ہیں، وہ یہاں سے بوریاں بھر بھر کے نکل جائیں گے وہ بھی. تو دیکھیں پیسہ تو جو یہاں پہ ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہے وہ نہیں خرچ ہو رہا ہے. تو یہ جو باقی پیسہ مل رہا ہے یہ تو کوئی مفت میں نہیں مل رہا، وہ تو آپ کو لون مل رہا ہے نا آپ کو. تو وہ پیسہ کہاں جائے گا آپ کا؟ مجھے بتائیں. جب یہ پیسہ ان کا خرچ نہیں ہو رہا ہے تو دوسری بات ہے کہ ساری زندگی بیکاریوں کی طرح بھیک مانگتے رہیں گے. ان سے پوچھیں انہوں نے اپنے دور میں کتنے ڈیم بنائے، انہوں نے اپنے دور میں کتنے ریزروائرز بنائے، اور 3.5 سال کی ایک حکومت میں عمران خان نے کتنے بنائے. بات تو یہ ہے نا کہ اگر آج سیلاب آیا تو کس کی وجہ سے آیا؟ کس کی وجہ سے سیلاب آیا؟ سیلاب کا پانی سنبھلا کیوں نہیں؟ اوکے اچھا، میں محمد ابو بکر صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گے. ابو بکر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. اچھا ابو بکر صاحب، ایک تو آپ رسپونڈ اگر کرنا چاہیں خرم شیخ زمان صاحب کی بات پہ، وہ دوسرا یہ کہ جیسے ابھی انہوں نے سندھ کی بھی ایگزامپل دی، تو جہاں جہاں پہ کیونکہ اب یہ گلہ بھی حکومت کی طرف سے ملتا ہے سننے کو اور آپ لوگ کی سب کی طرف سے کہ جی اگر اسمبلیوں میں بیٹھی ہوتی پاکستان تحریک انصاف تو سچویشن مختلف ہوتی، اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہوتی، لوگوں کے لیے آواز اٹھائی جاتی فلور آف دا ہاؤس. لیکن وہ سندھ میں جیسے ایک بڑی ایگزامپل انہوں نے دے دی کہ جی سندھ میں تو ہم ہیں نا موجود، لیکن کہاں اکاؤنٹیبلٹی، نہ اسٹینڈنگ کمیٹیز ملی، نہ چیئرمین شپ ملی تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی. تو یہ جو سارے سیناریوز ہیں ایسی سچویشن میں تو پھر وہی سوال کر رہی ہوں جو ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی کری تھی کہ اکاؤنٹیبلٹی آخر کر کرے گا کون؟ کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ نے کہا کہ کوئی ادارہ بنایا جائے، جو ادارے آلریڈی موجود ہیں وہ بھی تو فعال نہیں ہے اس طرح سے. نہیں دیکھیں، جہاں تک اسمبلی سے باہر جانے کی بات ہے، پاکستان کی سیاست کے اندر نشیب و فراز آتے رہتے ہیں، اور یہ پہلی حکومت نہیں ہے پی ٹی آئی کی کہ 3.5 سال کے عرصے میں ان کی حکومت چلی گئی. آئینی طریقے سے گئی ہے. وہاں پہ مقصد ایسا نہیں ہے کہ کوئی حکومت توڑ دیا گیا. ماضی میں بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومتیں بھی 2 اور 2.5 سال کے اندر انہیں گھر بھیجا جاتا رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان جس معاشی بحران کا شکار ہے، جس طرح سے پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، تو ان کو کم از کم اسمبلیوں میں موجود رہنا چاہیے تھا. اسمبلیوں میں بیٹھ کے یہ اپنے اپوزیشن میں بیٹھ کے اپنا حق ادا کرتے، اور تھی وفاق میں تو ان کے پاس اسٹینڈنگ کمیٹی وغیرہ
सब थी, और अभी भी इनके स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर्स जो हैं वो कौमी असेंबली के अंदर हैं। चूंकि इनका अभी रिजिग्नेशन मंजूर नहीं हुआ है तो उनके मेंबरान अभी हैं। अब बात आती है कि आप कहाँ देखें, तमाम चीज़ों का हल असेंबलियों के अंदर, ऐवानों के अंदर बैठ के तलाश किया जाता है। अगर इमरान खान साहब और पीटीआई की हुकूमत 6 महीने या 1 साल अगर हुकूमत इक़्तिदार में नहीं रहते और अपना किरदार अदा करते, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए वहाँ आवाज़ उठाते, असेंबली में आवाज़ उठाते, जो मशवरा इनको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी दिया गया था कि आप आए। अभी इलेक्शन हुए, इलेक्शन के अंदर कोई 2 रुपए में कौमी असेंबली के इलेक्शन नहीं होते, करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। आप इलेक्शन लड़ते हैं, इलेक्शन फाइट करते हैं, उसमें कामयाबी आपको मिली, उसके बाद आप असेंबली में नहीं जाते, तो ये पैसा फिर किसका खर्च होता है? क्या इन इलेक्शनों के अंदर चाहे वो अवाम का पैसा खर्च हो रहा हो, चाहे वो उम्मीदवार पैसा खर्च कर रहा हो, चाहे हुकूमत की मशीनरी जो उसमें आती है, हुकूमत जो बैलेट पेपर बनाते हैं, स्टाफ प्रोवाइड करते हैं, पुलिस लगती है, वो सारे अखराजात होते हैं ना, लेकिन इन तमाम अखराजात का इनको ख्याल नहीं होता। तो मैं समझता हूँ कि सियासत के अंदर और सियासत को बेहतर अंदाज में चलाने के लिए ज़रूरी है कि वही एक जगह है ऐवान जहाँ बैठकर आपको अपना हक अदा करना चाहिए। ठीक हो गया। अच्छा, अब मैं आप दोनों, क्योंकि दोनों जमात के कैंडिडेट्स मेरे पास हैं कराची के हवाले से, बल्दियाती इलेक्शन पे जल्दी से क्विकली दोनों का कमेंट्स लेना चाहूंगी। खुर्रम जमान साहब, आप तो माशाल्लाह से कैंडिडेट भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मेयर के लिए। ये 15 को जो इलेक्शन हो रहा है, इसके लिए कितनी तैयारी, और बार बार जो आप लोग रिगिंग की हवाले से निशानदेही कर रहे हैं, उसकी क्या वजूहत हैं? तैयारी तो जी 3 दफा किया हमने, थक गए तैयारियां कर करके, पैसे खर्च कर करके भी थक गए। और जो लोग भाग रहे हैं मैदान छोड़ के, बार बार भागना चाह रहे हैं, 3 दफा इन्होंने झूठे बहाने बनाए। पीपल्स पार्टी ने बोला कि सिंध में जो ना सैलाब आए हुए और हमने पुलिस वाले भेजे हुए, वहाँ पे नफरी नहीं, और नफरी सारी इस्लामाबाद भेजी हुई थी धरने के लिए। तो इनसे क्या एक्सपेक्ट करेंगे? ये कौम के लिए थोड़ी है, तो अपनी ज़ात के लिए सियासत कर रहे हैं, अपने मुफाद के लिए सियासत कर रहे हैं। हम तो 100% तैयार हैं, और इंशाअल्लाह ताला 15 जनवरी का जो इलेक्शन होगा, बल्दियाती इलेक्शन, वो सियासी जमातों की सियासी ताबूत के अंदर जो है वो आप आखिरी खेल देखेंगे। मैं आपको बता दूं कि इनका कोई फ्यूचर नहीं है। जिस तरह पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान केपी से, पंजाब से ख़त्म हुई है अपनी गलत सियासत की वजह से, अपनी गलत तर्ज हुक्मरानी की वजह से, आप ये देख लीजिएगा कि ये सियासी जमात अब सिंध से भी जारी है। 15 तारीख को कराची का मेयर भी तहरीक इंसाफ का होगा, और आने वाली जनरल इलेक्शन के अंदर भी सिंध में हुकूमत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी, और वज़ीर आज़म तो वैसे भी हमारे होंगे। सो अपने फेलियर्स की वजह से जो चारों सूबों की जंजीर होती थी, वो आपको पता है कि वो टूट फूट के उसका क्या हाल हो गया। क्योंकि देखिए, अब ये मोहतरमा शेख बेनज़ीर भुट्टो साहबा की जमात नहीं रही है, अब ये जरदारी लीग है। वो जरदारी लीग अपने हिसाब से, उनकी एक लीग है पूरी, उस हिसाब से काम करते हैं। अवाम इनकी तर्ज हुक्मरानी से बिल्कुल भी खुश नहीं है। आप देखें ना कि कराची के साथ तो चले, इनका एक सोतेली माँ वाला सलूक है ही। मुझे बताएं कि जहाँ से जरदारी साहब जीत कर आए हैं, जहाँ से बिलावल जीत कर आए हैं, यहाँ से चीफ मिनिस्टर साहब जीत कर आए, वहाँ पे कौन सी दूध की नहरें बह रही हैं? लाड़काना, नवाबशाह 7 की हालत तो देखें जाके क्या हो रहे हैं। तो क्या किया क्या इन्होंने 15 साल में? ना आवाम के पास पीने का पानी है, ना स्कूलों में बच्चों के पास तालीम है, ना अस्पताल में इलाज है, और है तो शहरों के अंदर राजधानी के केसेस हैं, और वहाँ पे आप अंदरूनी सिंध चले हैं तो डाकुओं का राज है। तो पीपल्स पार्टी तो इन्होंने मेरे ख्याल से तो कहते हैं ना कि खुद ही अपने आप को खत्म कर दी, दूसरे ने क्या इनके साथ करना था। लिहाजा इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि 15 तारीख इलेक्शन में तहरीक इंसाफ कामयाब होगी। बाकी सियासी जमातें इंतखाब भी घबराएंगी। उनका रीजन ये आपको बता दूं आखिर में मैं क्लोज करते हुए, कि मजबूर कौमी मूवमेंट का मसला ये है कि उन्होंने सिर्फ 52% सीट्स के ऊपर जो है ना उन्होंने नॉमिनेशन फाइल की हैं। 80 यूसी पे नॉमिनेशन फाइल ही नहीं किए हैं। तो आप बताएं वो क्या हुकूमत बनाएंगे? अपनी खाक बनाएंगे? वो तो इस पोजीशन में नहीं है, कागजात नहीं इतने जमा हुए में। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी का भी मैं आपको बता दूं कि इन्होंने कराची के साथ जो 15 साल में सलूक किया, इनको लोग वोट नहीं देने वाले। अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे तो कामयाबी पीटीआई की होगी, बाकी सारे फारिग होंगे। ओके, अबू बकर साहब बड़े पुरुमीद हैं खुर्रम शेर जमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और आपके बारे में इंकशाफ भी कर रहे हैं। आपकी पार्टी ने तो नॉमिनेशन पेपर्स ही नहीं फाइल किए, 52% सेव किए हैं। जी बात नहीं कर रहा हूँ, ये बात मैंने एमक्यूएम के लिए कही है, पीपल्स पार्टी। जी एमक्यूएम से ही बैठे ना अबू बकर साहब, उन्हीं से ही सवाल कर रही हूँ। जी खुर्रम जमान साहब, हम इनके 3.5 साल इत्तेहादी रहे जी, और उस वक्त हम नफीस भी थे, हम शरीफ भी थे। अब हम मजबूर कौमी मूवमेंट इनको नजर आ रहे हैं। किसी जमात के स्लोगन को, नाम को
इस तरह नहीं बिगाड़ना चाहिए। मेरे पास भी बहुत सख्त अल्फाज हैं, लेकिन अगर मैंने वो सख्त अल्फाज अदा कर दिया इनकी पार्टी के नाम से लोग क्या कहते हैं, तो फिर इनमें हमें फर्क बाकी नहीं रह जाएगा। जहां तक बात है बल्दियाती इलेक्शन की, देखिए हम राह फरार नहीं इख्तियार करे। इनकी जमात ने 2018 के इलेक्शन से पहले ये वादा किया था और दावा किया था कि हमारे पास तो पूरा मैकेनिज्म बना हुआ है बल्दियाती इलेक्शन का, और जैसे ही हम जीत कर आएंगे सबसे पहले हम खैबर पख्तूनख्वा और उसके बाद पंजाब में इलेक्शन कराएंगे। लेकिन हुआ क्या कि जो निज़ाम वहां बल्दियाती कायम था उस निज़ाम का भी इन्होंने खात्मा कर दिया। 3.5 साल इनकी हुकूमत रही, लेकिन बल्दियाती इलेक्शन इन्होंने नहीं कराया। तो ये दूर नहीं है, ये तमाम चीजें सामने हैं। तो इस बात, जहां तक हमारा इस इलेक्शन के हवाले से देखें, पीपुल्स पार्टी के हेलो जी सुन रही हूँ जी, आपकी आवाज आ रही है। पीपुल्स पार्टी ने इस वक्त कराची के अंदर तकरीबन इन्होंने जो जेनमेंडरिंग की है वो ये कि जो इनकी आबादी के इलाके हैं वहां पे इन्होंने 40,000 और 42,000 और 35,000 के ऊपर जो है वो यूसीज बना डाला है। यानी कि तकरीबन समझ लें कि 11 लाख यूसी पे इन्होंने अफराद पे 25 यूसी तश्कील दी अपने इलाके में, और जहां मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वोट बैंक है वहां पे 19,90,000 के ऊपर उन्होंने 25 यूसी बनाई है। तो डबल का डिफरेंस, इनकी यूसीज 42,000, 40,000, 38,000 पे है और हमारी यूसीज 80,000 के ऊपर है औसतन, जो हमने कैलकुलेट किया है, कहीं 90,000 पे है। तो इस तरह से 25 यूसी का था। और फिर जो इनका दही इलाका है यूनियन काउंसिल, उधर से 20-25 यूसीस को लेकर इन्होंने फिर भी ये समझ रहे थे कि शायद इसमें कामयाबी नहीं होगी, हमारा मेयर नहीं होगा, तो वो जो देहाती इलाका है कराची के इतराफ में उन इलाकों से भी कुछ यूसीस को लेके और इस कराची के शहरी मेयरशिप के इलेक्शन के लिए इन्होंने इसमें डाल दिया, ताकि तो ये जो ताकत का इस्तेमाल पीपुल्स पार्टी करके पहले इस शहर का बड़ा गरक है, और जो इस तरह से हक तलफी कर रही है, जो इस तरह से जाती कर रही है, जो इस तरह से आइन और कानून को तो अबू बकर साहब 15 को आप लोग कंटेस्ट कर रहे हैं, नहीं कर रहे? देखें, हम तो इलेक्शन की तैयारी भरपूर कर रहे हैं, इलेक्शन लड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, लेकिन इस तहफ़्फ़ुज़ के साथ कल हमारा एक मुज़ाहरा है इलेक्शन कमीशन के सामने। कल हम भरपूर मुज़ाहरा करने जा रहे हैं इस जाति के खिलाफ। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कल मैं था वहां मौजूद इस्लामाबाद में, जब ये फैसला आया, हमारा यही है कि ना वोटर लिस्ट दुरुस्त है, ना डिलिमिटेशन सही की गई। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात को तस्लीम किया कि वेरिएशन अगर आबादी की हो सकती है तो 5-10% तो हो सकती है, लेकिन 200% लेकिन उसके बावजूद, मानने के बावजूद भी अगर अदालतों से भी इस तरह का इंसाफ ना मिले तो फिर सड़क ही बाकी रह जाता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। टाइम खत्म हो गया, मैं फिजा की तरफ भी जाना था लेकिन टाइम खत्म हो गया। खुर्रम शेख जमान साहब आपका, अबू बकर साहब आपका और फिजा शकील साहब आपका। इसी के साथ जी अपनी मेजबान रदा सफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।